आम आदमी के लिए सरकारी आटे का हुसूल ख्वाब बन गया। मुल्क भर की तरह जनूबी पंजाब में आटा माफिया सरगर्म। मसनूई किल्लत ने अवाम के लिए 2 वक्त की रोटी मुश्किल कर दी। मुल्तान, डीजी खान, बहावलपुर, मुजफ्फरगढ़ और दीगर शहरों में आटा नायाब। आटे के हुसूल के लिए खवातीन और ज़ईफ शहरियों की लाइनों में तजलील होने लगे। रंगपुर में चक्की मालकान ने आटे की निरख बढ़ा दिए। आटा 150 रुपए किलो फरोख्त होने लगा। बेशतर मुकामात पर घंटों इंतजार के बाद भी शहरी खाली हाथ वापस लौटने पर मजबूर। हुकूमत जो है वो इस पे ख़ास तवज्जो दे। शहरी सारा दिन जलील होते हैं, उनको आटा नहीं मिलता। सरकारी आटा है फिर भी सारा दिन लाइनों में जलील होकर आटा मिलता है, कभी नहीं मिलता। बहुत सारे पॉइंट है लेकिन आटा नहीं मिल रहा वहाँ। इस तो बाद अपना लैन च तां सुबह 100 ਕੰਮਕਾਰ ਹੁੰਦਾ ਵਾ ਜਾਈਦਾ। ਹੁਣ ਆਟਾ ਲਈਏ ਜਾਂ ਕੰਮਾਂ ਤੇ ਜਾਈਏ। हुकूमत ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਅਪੀਲ ਆ ਦੁਕਾਨਾਂ ਤੇ ਕੁਝ ਆਮ ਕਰੋ, ਨਾ ਇੰਨਾ ਰਸ਼ ਰਵੇਗੇ। ਔਰਤਾਂ ਖੜੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਵਾ, ਔਰਤਾਂ 100 ਘਰ ਦੇ ਕੰਮਕਾਜ। ਹੁਣ ਬੱਚੇ ਕਿਸੇ ਦੇ ਇੱਧਰ ਉੱਧਰ ਘੁੰਮਦੇ, ਫਿਰ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਲੱਭਣ ਕਿੱਧਰ ਜਾਣ। ਦੁਕਾਨਾਂ ਤੇ ਸਿਰਫ ਆਟਾ आम कर दें। बेनजीर खुसूसी प्रोग्राम में रजिस्टर अफराद को रिलीफ न मिल सका। मुल्तान के यूटिलिटी स्टोर्स में मुस्तहिक अफराद सब्सिडाइज्ड अशिया से महरूम। सामान की खरीदारी के लिए शहरी स्टोर के चक्कर लगाने पर मजबूर। सस्ता घी, आटा और चीनी की अदम दस्तियाबी। शहरी खाली हाथ वापस लौटने लगे। सर्दी बढ़ते ही गैस छूमंतर हो गई। जहानिया के मुख्तलिफ इलाकों में कहीं गैस सिरे से गायब, कहीं प्रेशर कम। शहरी और घरेलू खवातीन सराफा एहतजाज। गैस बंदिश 18 घंटे से भी तजावुज कर गई। शहरी महंगी लकड़ियां जलाने पर मजबूर। शहरी महंगी LPG और लकड़ियां खरीदने की इसायत नहीं रखते। शहरियों का अरबाब इख्तियार से नोटिस लेने का मुतालबा। भाईजान हम तो बहुत परेशान हैं। मेरे घर में मेरी बूढ़ी माँ बीमार है, उसकी टांग टूटी हुई है। उसके लिए ना तो हम दलिया को खिचड़ी वगैरह पका सकते हैं, ना ही तो गैस आता है। पहले भी कम आता था, अब तो बिल्कुल ही नहीं हमारे घरों में आता। अगर थोड़ा बहुत आता भी है तो लोग मशीनें लगा लेते हैं, तो उसकी वजह से बिल्कुल ही नहीं आता। तो इसलिए भाई मेहरबानी करके गैस हमें दीजिए। हमारे बच्चे भी बहुत मजबूर हैं, सुबह वो काम पे जाते हैं, स्कूल जाते हैं, बगैर नाश्ते के जाते हैं। अवाम के लिए सस्ती अशिया का वाहिद मरकज भी महंगाई की लपेट में आ गया। मुल्तान के लंडा बाजार महंगे बाजार बन गए। गर्म कपड़े आम आदमी की पहुंच से दूर। जूतों और जैकेट्स की कीमतें आसमान से बातें करने लगी। गुज़श्ता साल की निस्बत लंडा बाजार की चीजों में 2 गुना इजाफा। कारोबार मुतासिर, दुकानदार परेशान। शहरियों का हुकूमत से महंगाई कंट्रोल करने का मुतालबा। मजदूरों के बच्चों पर एक और वार। स्कूलों में जेरे बच्चों के करोड़ों के वज़ाइफ की रकम खुर्द जारी। करोड़ों रुपए के फंड्स की रकम बच्चों को न मिल सकी। भट्टा मजदूरों के बच्चों को माहाना वजीफा देकर स्कूलों में लाया गया था। एजुकेशन अथॉरिटीज ने 2 साल से भट्टा मजदूरों को वज़ाइफ की रकम जारी न की। अदम अदायगी पर महकमा तालीम का नोटिस। सूबा भर की एजुकेशन अथॉरिटीज से रिकॉर्ड तलब कर लिया। 31 जनवरी तक अदायगियों का रिकॉर्ड फ्राहम करने का हुक्म। हज की सआदत हासिल करने वालों के लिए बड़ी खुशखबरी। सऊदी हुकूमत ने 65 साल उम्र की शर्त भी खत्म कर दी। रवां साल पाकिस्तान के लिए पुराना हज कोटा बहाल कर दिया गया। साल 1,79,210 आज़मीन हज की सआदत हासिल कर सकेंगे। हज दरखास्त गुजारों के लिए पाकिस्तान में बैंक अकाउंट होना लाजमी होगा। पाकिस्तान मशीन रीडेबल पासपोर्ट की मियाद 26 दिसंबर 2023 होगी। दरखास्तें फरवरी के आखिर तक तलब किए जाने की तवक्को है। काबीना की मंजूरी के बाद हतमी हज पॉलिसी 2023 का ऐलान किया जाएगा। HIV एड्स खतरनाक हद तक फैलने लगा। मुल्तान में एड्स के मरीजों की तादाद में इजाफा। एक साल में 541 मुतासरा मरीज रिपोर्ट हुए।
ڈسٹرکٹ ہسپتال میں 3108 کیسز سامنے آئے. ادھر ملتان کے نشتر ہسپتال میں ادویات اور سرنجز کی کمی. روہی کی خبر پر ایم ایس ڈاکٹر راؤ امجد کا ایکشن. 50,000 سرنجیں منگوانے کے احکامات جاری. سخی سرور کی عوام کے لیے ضلع انتظامیہ کا بڑا تحفہ. ایم این اے زرتاج گل نے پہلے باغ گل پارک کا افتتاح کر دیا. کمشنر خالد منظور اور ڈپٹی کمشنر محمد انور بریار بھی ہمراہ. زائرین اور مسافروں کے بیٹھنے کے لیے پرسکون پارک میسر ہوگا. ایم این اے کمشنر اور ڈی سی کو پارک بارے بریفنگ بھی دی گئی. اس پارک کی اشد ضرورت تھی کیونکہ ہمارے پاس جب زائرین آتے ہیں سخی سرور کے دربار پہ حاضری دینے کے لیے عدت مند ہیں تو ان کے پاس بیٹھنے کے لیے بھی کوئی جگہ نہیں ہوتی. تو آج 2 تاریخی افتتاح ہم کریں. ایک یہ باغ گل سخی سرور پارک کا. اس کا فنڈ میرے فنڈ سے آیا ہے اور یہ اس میں ڈی سی ہمارے انور بریار صاحب اور کمشنر صاحب کی میرا خیال ہے بہت بڑی کاوش ہے کہ انہوں نے وعدہ کیا تھا مجھ سے کہ اس کو کمپلیٹ کروائیں گے. آپ کے سامنے کہ 16 فٹ کے یہاں پہ ہم لوگوں نے درخت لگا دیے ہیں. رحیم میر خان شہر کا بڑا حصہ انتظامیہ کی نظروں سے اوجھل. تحریک انصاف میونسپل کارپوریشن کے وفد کا ایڈیشنل ڈیپٹی کمشنر ریونیو نعمان فاروق سے ملاقات. شہر کے دیرینہ مسائل سے آگاہ کیا. شہر کے بڑے حصے میں سڑکوں کی تعمیر نہ ہونے پر تحفظات کا اظہار. حسنین وڑائچ کا کہنا ہے سڑکیں بنانا خوش آئند ہے مگر سیوریج مسائل کو دور نہیں کیا جا رہا. ترقیاتی کاموں سے محروم شہر کے بڑے حصے پر توجہ دی جائے. وزیر اعلیٰ طارق زمان گجر کا دورہ خانے وال. گلبرگ ایوان چوک اور کلی بازار میں آٹا پوائنٹس کی چیکنگ. خریداروں سے آٹے کی دستیابی نرخوں اور کوالٹی بارے استفسار. فلور ملز میں آٹے کی سپلائی کا ریکارڈ اور تیاری کے مراحل کی چیکنگ. کہا پنجاب حکومت کے اقدامات کی بدولت آٹے کی سپلائی بڑھا دی ہے. آف ایجوکیشن کا 400 نئے لیکچرار بھرتی کرنے کا فیصلہ. لیکچرار یونیورسٹی کے 9 کیمپس اور 5 اضلاع میں بھرتی کیے جائیں گے. لیکچرار کی بھرتی سپرنگ سیمسٹر 2023 کے لیے کی جائے گی. لیکچرار کی تعلیمی قابلیت ایم ایس اور ایم فل مقرر. خواہش مند لیکچرار اپنی درخواستیں 13 جنوری تک آن لائن جمع کروا سکتے ہیں. ڈسٹرکٹ بار کے انتخابات کی پولنگ میں 4 روز باقی. خانے وال بار کے وکلا متحرک. گرینڈ الائنس لائرز فورم اور ڈیموکریٹس لائرز فورم کے مابین مقابلہ. صدارت کے لیے عزیز خان پنی ایڈوکیٹ اور پیر احمد شاہ گھگا ایڈوکیٹ آمنے سامنے. گرینڈ الائنس لائرز فورم کے وکلا کی جانب سے پرتکلف ناشتے کا اہتمام. ادھر لیا ڈسٹرکٹ بار کے صدر کی نشست کے لیے شیخ سیف اللہ اور شیخ جاوید مد مقابل. جنرل سیکریٹری کے امیدوار جودت کامران اور محمد فاروق آمنے سامنے. جیت کے لیے دونوں گروپ پرعزم. دنیا پور میں 7ویں ڈیجیٹل مردم شماری کی ٹریننگ شروع کرا دی گئی. ماڈل ہائی اسکول میں 251 افسران کو ٹریننگ جاری. اے سی شیخ رضوان الحق کو مردم شماری کے حوالے بریفنگ. مردم شماری 15 روز تک جاری رہے گی جس کے 2 سیشن ہوں گے. مکئی کی بہار یا کاشت کا وقت آن پہنچا. ملتان میں موجودہ موسمی صورتحال مکئی فصل کے لیے سازگار. زرعی ماہرین نے مکئی کی کاشت کے لیے موسمی صورتحال کو بہترین قرار دے دیا. 15 سے 20 ڈگری مکئی کی فصل کو ابتدائی دنوں میں بہترین ہوتا ہے. میاں والی میں محکمہ صحت کے زیر اہتمام آگاہی سیمینار کا انعقاد. ضلعی افسران اور شہریوں کی بڑی تعداد میں شرکت. شرکا کو امراض قلب سے بچاؤ بارے آگاہی دی گئی.
DH اور ڈاکٹر رفیق خان نیازی کا کہنا ہے دل کے امراض میں اضافہ ہو رہا ہے، مستقبل میں مزید سیمینار کرائے جائیں گے۔